अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशैल आरिफ हमीद भट्टी। पाकिस्तान की मुख्तलिफ माशी और सियासी सूरत हाल पर गौर करेंगे। नाज़रीन, एक तरफ फिर शोर चल पड़ा है कि पाकिस्तान की एक सबसे मकबूल तरीन जमात के चेयरमैन को, लीडर को गिरफ्तार किया जाएगा। क्या उनकी गिरफ्तारी से मुल्की सियासी इस्तेकाम पैदा हो जाएगा? माशी तरक्की की तरफ सफर चल पड़ेगा? क्या गैर मुल्की में पाकिस्तान की पॉलिसियां बेहतर हो जाएंगी? जवाब नो। आपने पूरे 14 माह पूरा जोर लगा लिया कि जो लोग गिरफ्तार होते थे, अगर वो आपकी बात मानकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तरीके इंसाफ से लैदगी करते तो उन्हें रिहाई मिल जाती थी, वरना जेल की सलाखों में गलना सड़ना था। मौजूदा पीडीएम की हुकूमत ने शायद होश के नाखून नहीं रहे। माजी में पीपल्स पार्टी नून लीग के खिलाफ मुकदमा बनाती रही, नून लीग और पीपल्स पार्टी में बनाती रही। हर जमात में अच्छे और बुरे लोग होते हैं। नाज़रीन, दूसरी तरफ क्या वजह है कि 170 के करीब मुकदमा बनाने के बावजूद भी अवाम तरीके इंसाफ का साथ नहीं छोड़ी और हुकूमत बरवकत इलेक्शन कराने की बजाय इलेक्शन से फरार के लिए ताकतवर हलकों के साथ तामुन की अपील कर रहे हैं। दूसरी तरफ क्या ऐसी वजह है कि 14 माह से पीडीएम की हुकूमत है, लेकिन उनके सगे भाई मोहतरम शहबाज शरीफ साहब के नहायत काबिल एहतराम नवाज शरीफ पाकिस्तान में वापस नहीं आते। इस दौरान वो दुबई जाते हैं, सऊदी अरब जाते हैं, दीगर कई ममालिक में जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान की सरजमीन जिन्हें उन्हें 3 दफा वजीर आजम बनाया, उन्हें वो कौन सा खौफ है? क्या वो आज भी समझते हैं कि दोबारा तरीके इंसाफ के चेयरमैन अगर साफ शफाफ इलेक्शन होते हैं तो वजीर आजम बन जाएंगे? क्या वो अपनी माजी के मुकदमात जो उन पर थे, जो उन्होंने माफ करा लिया नैब तवानीन में अमेंडमेंट करके, उन्हें खदशा है कि उनकी गिरफ्त में आ जाएंगे? दूसरी तरफ पीपल पार्टी जो बहुत ज्यादा ख्वाहिश रखती थी कि हम इस दफा आसफ अली जरदारी ने इजहार भी किया कि वो अपने साहबजादे जुल्फकार अली भट्टो के नवासे बेनजीर शहीद के बेटे बिलावल को वजीर आजम बनाए, लेकिन उसके लिए रास्ते हमवार नहीं हो रहे। बावजूद उनके पंजाब में डेरा डालने की सियासी पजीराई नहीं उन्हें मिली, और बजाय तरीके इंसाफ के लोग तोड़ने की बजाय कुछ लोग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरियम नवाज साहिबा की मोहतरम नहायत काबिल एहतराम है, काबिल इज्जत है, उन्होंने अपने वालिद के लिए स्ट्रगल भी की होगी, वो उनकी सरपरस्ती में काम नहीं करना चाहते। दूसरी तरफ नाज़रीन, अहम तरीन बात है कि अब जैसे जैसे मौजूदा हुकूमत की असम्बली, जिसे खुद पीडीएम 2018 में धांधली ज़दा कहती थी, खलाई मखलूक का कहती थी, फराड कहती थी, इसमें बैठना गुनाह समझती थी और कमो बोइश्तर दर्जनों मुकदमत करके उससे रिजाइन देने का दावा करती थी, अब उसके साथ चमड़े रहने के बावजूद आईनी रुकावट आ गई। गो के आइन को ये नहीं मानते। अब ये आ गया है कि बिला आखिर 13 अगस्त को इस हुकूमत को खत्म होना है। अब बदकिस्मती देखें कि खुद ही बनाया गया था कि जब भी इलेक्शन होंगे गैर जानिबदार निगरान हुक्मरानों को 90 दिन के लिए तैनात किया जाएगा, एक दिन भी ऊपर नहीं होगा। लेकिन पीडीएम की 14 जमातें मिलकर भी निगरान वजीर आजम पर मुतफिक नहीं हो सकी। कोई कहता है कि अगर ये निगरान हुकूमत आई तो जिस तरह माशी तबाही के दहाने खड़ा किया है, आईएमएफ के साथ 14 माह मिन्नत तरला करके भी हम हदफ पूरा नहीं कर सके, और खुद वजीर आजम के बकौल मोहतरम हाफिज आसम मुनीर साहब आर्मी चीफ ने तामुन की वजह से आईएमएफ के साथ मुआहदा हुआ है। तो अगर आपने जमहूरी हुकूमत ने, वजीर खजाना ने, वजीर खारजा ने अपने काम नहीं करने, तो फिर ऐसे इख्तदार से चिमड़े रहने का क्या फायदा? बेहतर तो यह है कि हुक्मरान अपनी मुल्क की इकॉनमी को बेहतर करें। पाकिस्तान में जो बेरोजगारी का तूफान आ रहा है उसको रोकना होगा। उसकी जगह उसका एक ही तरीका है, 1947 में आइन के मुताबिक मुल्क को कानून के मुताबिक चलाया जाए, ताकतवर और कमजोर के लिए एक कानून हो, सियासी इंतकाम बंद किया जाए, सियासी मुखालफतें बंद की जाए, तमाम अदारे पुलिस हो, रेवेन्यू हो, कोई भी हो, आइन और कानून में दायरे में रहकर अपने इख्तियारात कर ले, हुक्मरानों की गुलामी की बजाय कानून की अमल दरामद को यकीनी बनाए। इसी में पाकिस्तान जो 75 साल से लोग मुश्किलात का है, उस भंवर से निकाला जा सकता है। अदरवाइज याद रख लें, पीपल्स पार्टी ने पहले
ضیاء الحق کے دور کے بعد 2 دفعہ نون لیگ کی حکومت کی تو رزلٹ زیرو، عوام میں سیاسی عدم استحکام کے ساتھ بے چینی اور انتقام کی آگ نے جنم لیا۔ 2 دفعہ نون لیگ نے پیپلز پارٹی کی ختم کی تو لوگوں نے مٹھائیاں بانٹی۔ اب تیسری دفعہ آپ نے تحریک انصاف کی حکومت کو 10 اپریل یا 9 اپریل 2022 کو ختم کر دیا، لیکن اس سے بھی سیاسی استحکام نہیں آیا۔ سیاسی حکومتیں توڑنا جوڑنا ماضی کی تاریخ رہی ہے۔ کبھی بھی یہ نہیں ہوا کہ کوئی ایک اقتدار والا آئے تو اپوزیشن کے خلاف انتقامی کارروائیاں نہ کرے، لیکن ان کے نتائج ہمیشہ صفر نکلے۔ جیسے ہی الیکشن قریب آتے ہیں تو پھر ان لوگوں کو اپنے حلقوں میں جانے میں پریشانی ہوتی ہے۔ اب کہا جا رہا ہے کہ پی ڈی ایم کے لوگ اپنے حلقوں میں جانے سے اوائڈ کرتے ہیں کہ لوگ سوال کریں گے، آپ تو کہتے تھے کہ عمران خان نے ملک کو دیوالا کر دیا، لیکن آپ نے تو اس سے 50 گنا زیادہ مہنگائی کر دی ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ الیکشن کمیشن بہت زیادہ متنازع بن چکا ہے۔ الیکشن کمیشن آئین کے مطابق اس کا کام الیکشن کرانا ہے، لیکن 15 ماہ 14 ماہ سے اس نے ثابت کیا کہ وہ الیکشن میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے بنا ہے۔ ناظرین، ایسے میں پاکستان کی عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ پر خاصی ذمہ داری ہے، اور سیاست دانوں پر بھی ذمہ داری ہے کہ وہ جب ان کی اقتدار مل جائے وہ اپنی مرضی سے پالیسیاں بنائیں، ملک کو ترقی کے راستے پر گامزن کریں، لیکن اس کے لیے ملک میں نفرت کی لگی ہوئی آگ کو پیٹرول سے بجھانے کی بجائے امن سے، انصاف سے ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملانا ہوگا، نفرتوں کو پیچھے چھوڑنا ہوگا۔ جس نے کہیں بھی چاہے 9 مئی کو کرائم کیا ہے، چاہے اس سے پہلے ملکی خزانے کو لوٹا ہے، چاہے اس سے بعد میں توڑا ہے، جس نے آئین سے انحراف کر کے لوگوں کو ناجائز تشدد کا نشانہ بنایا ہے، جنہوں نے ملک کی ترقی اور خوشحالی کی بجائے اپنے اور اپنے خاندان کو اربوں کروڑوں روپے سے نواز کے پاکستان سے لوٹا ہوا مال بیرون ملک لے گئے، ان سب کو قانون کی گرفت میں لائیں۔ اس کا نام کوئی بھی ہو، اس سے غرض نہیں ہونی چاہیے۔ اس کی سیاسی جماعت کوئی بھی ہو، اس سے غرض نہیں ہونی چاہیے۔ اس کی بیوروکریسی نے کس کے لیے جھوٹے مقدمہ درج کیے، ان سب کو آئینی قرار واقعہ سزا دے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے، مبینہ خیال ہے کہ ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں پورا الیکشن 8 اکتوبر کی بجائے اسے آگے کیا جا سکے، کیونکہ آئی ایم ایف سے جو 9 ماہ ملے ہیں ان میں ہم نے $30 بلین واپس کرنے ہیں۔ ہمیں اپنے ملک کو پہلے سیاسی طور پر مضبوط کرنا ہے۔ یہ فضا بتانی ہے کہ پوری دنیا میں یہ میسج جائے کہ پاکستان انویسٹمنٹ کے لحاظ کے لیے بہتر ملک ہے، یہاں بزنس اپرچونٹی ہے، بجلی کی قیمتیں اور گیس کی قیمتوں کو کم کرنا ہوگا۔ موجودہ آئی ایم ایف کے ایگریمنٹ کے مطابق جو کیا اس سے نہیں ہوگا۔ کیا اگر 14 ماہ میں ایک کیس ثابت نہیں ہو سکا تحریک انصاف کے چیئرمین، زبردستی ان کو ڈال کر 22 کروڑ عوام کے گھروں کو بند کیا جا سکتا ہے؟ بظاہر بادل و نظر میں یہ ممکن نہیں لگتا۔ اگر ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے کے پیپلز پارٹی ختم نہیں ہوئی، نواز شریف جو مشرف دور میں گرفتار ہوئے تھے انہیں سزا ہوئی تھی، وہ ڈیل کر کے سعودی عرب چلے گئے، لیکن نون لیگ ختم نہیں ہوئی، ایک کڑوا سچ ہے۔ تو تحریک انصاف کو طاقت کی بجائے دوسری سیاسی جماعتیں عوامی خدمت سے تو ان کی مقبولیت میں کم کر سکتی ہیں، طاقت، جبر اور ظلم سے اس کا خاتمہ ممکن نہیں۔ پاکستان کو ترقی کے راستے پر ڈالنے کے لیے آئین اور قانون کی حکمرانی پر عمل درآمد کرنا ہوگا، اور اس پہ سیاست دانوں کو ماضی کی جوڑ سے اور سرکاری تمام افسران چاہے کسی بھی ہیں، خدا کے لیے آپ آئین اور قانون کے مطابق اپنا کردار ادا کرتے رہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ وقت آئے گا کہ پاکستان ترقی کے راستے پہ گامزن ہوگا۔ حکمران کوئی بھی ہو، وہ پاکستان کا ہو، ایک خاندان کا نہ ہو، ایک لوگوں کا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔